अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है सलमान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे मसले के बारे में जिसके ऊपर इस वक्त में पूरी दुनिया में हर कोई शख्स ही बात कर रहा है, और ये बात है कोरोना वायरस के बारे में। जी तो व्यूअर्स, इंटरनेट के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर हमारे पास बहुत सारी मालूमात मुख्तलिफ ज़राए से शेयर होती हैं कोरोना वायरस के बारे में, लेकिन हम उनके बारे में नहीं जान सकते कि उनमें से कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिसको हम ऑथेंटिक समझें और जो हकीकत के करीब तरीन इन्फॉर्मेशन हो। हमारे जैसे मुल्क में बहुत से लोग तो ये समझते हैं कि शायद कोरोना वायरस है ही नहीं और ये कोई बीमारी ही नहीं है, बल्कि ये शायद कोई सियासी तमाशा है या ये कुछ हुकूमतों का एजेंडा है। लेकिन व्यूअर्स, ऐसा नहीं है। ये एक बीमारी है जिसने अब तक पूरी दुनिया में 44 लाख से ज़्यादा लोगों को मुतासिर किया है और मरने वालों की तादाद 3 लाख से ज़्यादा है। जी तो व्यूअर्स, अगर आप इसके बारे में मुकम्मल मालूमात जानना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, और अगर आप मेरे इस चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो अब हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक। कोरोना वायरस एक ऐसा टॉपिक है जो काफ़ी लंबा होने वाला है, तो इसको मैं एक ही वीडियो में कवर नहीं कर पाऊंगा। ये इन्फॉर्मेशन मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ वीडियोज़ के अंदर आप तक पहुँचेगी। इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इस बात से कि वायरस होता क्या है और कोरोना वायरस दुनिया में आया कब और ये कब से इस दुनिया के अंदर मौजूद है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वायरस की। वायरस एक ऐसा इन्फेक्शियस एजेंट है जो खुर्दबीन या माइक्रोस्कोपिक आप इसको कह सकते हैं, मतलब ये इतना छोटा पार्टिकल है कि एक आम बैक्टीरिया जो आम तौर पर इन्फेक्शियस डिजीज़ फैलाते हैं बैक्टीरियाज, ये उनसे भी कई गुना छोटे होते हैं। लेकिन सबसे अहम और दिलचस्प बात इसमें यह है कि वायरस कभी भी एक जानदार चीज़ नहीं होते हैं। जी व्यूअर्स, अगर आपके लिए ये बात नहीं है तो आपको ये सुन के हैरानी होगी कि वायरस एक ज़िंदा चीज़ नहीं होते हैं। वायरस प्रोटीन के चंद मॉलिक्यूल्स के ऊपर मुश्तमिल एक ऐसी चीज़ है जो इन्फेक्शन फैलाता है, लेकिन इसे अपनी तादाद को बढ़ाने के लिए अपने होस्ट, अपने मेज़बान सेल के अंदर जाना पड़ता है या किसी बैक्टीरिया के अंदर जाना पड़ता है। अगर ये आइसोलेटेड फॉर्म के अंदर किसी जगह पे पड़ा रहे तो ये वहाँ पे सालों तक पड़ा रह सकता है। चूँकि ये एक जानदार चीज़ नहीं है, इसलिए इसका ख़त्म होना भी बहुत मुश्किल होता है। बहुत सारे ऐसे वायरसेस हैं कि अगर उनको ऐसी एटमॉस्फेयर के अंदर रखा जाए जहाँ पे उनके प्रोटीन्स, जो जिन प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल्स के वो बने हुए हैं, उनको कोई ख़तरा ना हो, सालों तो क्या मतलब ये सदियों तक अपना वजूद बरकरार रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कोरोना वायरस की, जो आज दुनिया के अंदर जिस वायरस ने तबाही फैलाई हुई है। हम इसकी सबसे पहले हिस्ट्री की बात करते हैं। तो दुनिया में सबसे पहला जो कोरोना वायरस आइडेंटिफाई हुआ था वो 1930 में चिकन्स के अंदर, यानी मुर्गियों के अंदर आइडेंटिफाई हुआ था। मुर्गियों की एक बीमारी थी जिसके ऊपर तहकीक की गई, तो जो वायरस सामने आया उसको कोरोना वायरस का नाम दिया गया। लेकिन इंसानों में ये वायरस 1960 के अंदर सामने आया, और हैरत अंगेज तौर पर बरतानिया और अमेरिका दोनों मुल्कों में एक ही वक्त के ऊपर ये वायरस सामने आया। ये वायरस बेसिकली नज़ले ज़ुकाम के आम वायरसेस से अलग किया गया था, आइसोलेट किया गया था, लेकिन इंग्लैंड में और अमेरिका में इसको आइसोलेट करने के और इसके ऊपर एनालिसिस करने के तरीक़ेकार डिफरेंट थे। उन डिफरेंट तरीक़ाकार की वजह से इन दोनों को डिफरेंट नाम दिया गया, इन दोनों को डिफरेंट कैटेगरी के वायरस के तौर पर रखा गया। लेकिन बाद में जब रिसर्च हुई और किसी एक साइंटिस्ट ने इन दोनों वायरसेस का मुतालिया किया तो ये बात सामने आई कि ये दोनों वायरस बेसिकली एक ही जेन के थे, जो थोड़ी बहुत उनके अंदर चेंजेस थी, लेकिन बेसिकली ये कोरोना वायरस एक ही तरह का वायरस था। जी तो वीर जी, 1960 में इंसानों में दरियाफ्त होने के वक्त ये पैंडेमिक नहीं हुआ, यानी ये दुनिया में इसने वबाई शक्ल इख्तियार नहीं की। इस वायरस ने दुनिया में जब वबाई शक्ल इख्तियार की, ये बात है सन 2002 की। नवंबर 2002 से जुलाई 2003 तक पैंडेमिक रहा और इस बीमारी को नाम दिया गया था सार्स का। और ये बीमारी चाइना से ही शुरू हुई थी, और इस बीमारी में टोटल तकरीबन 8000 लोग इससे मुतासिर हुए थे पूरी दुनिया में, और तकरीबन 800 के करीब लोग इसके अंदर इंतकाल कर गए थे। और यूँ जुलाई 2003 में, यानी तकरीबन 10-11 महीने के अंदर इस बीमारी को ख़त्म करार दे दिया गया था पूरी दुनिया से। इस बीमारी को, यानी जो पैंडेमिक वबाई इसकी सूरत इख्तियार हुई थी, वो सूरत ख़त्म हो गई थी और इस बीमारी को एक तरह से ये वायरस ख़त्म हो गया था। सार्स की जो बीमारी थी वो ख़त्म हो गई थी। अब ये दोबारा शुरू हुई है, कोरोना वायरस 2, सार्स 2 इसका नाम दिया गया है, कोविड-19, चूँकि ये दिसंबर 2019 में वुहान, चाइना में सबसे पहला केस इसका सामने आया था। और जब बाद में इसके ऊपर बाद में रिसर्चेज हुई, तहकीक हुई, तो पता चला कि ये वही कोरोना वायरस है जो सार्स 1, जो मैंने आपको बताया कि सन 2002 से 2003 तक फैला रहा था, ये उसी की म्यूटेटेड फॉर्म है। ये उसी की म्यूटेट होकर नई फॉर्म आई है, लेकिन इस वक्त ये दुनिया का स्मार्ट तरीन वायरस इसको कहा जा रहा है। जब ये म्यूट हुआ सार्स 1 से सार्स 2 के अंदर, तो इस म्यूटेशन में कहा जाता है कि ये दुनिया का स्मार्ट तरीन वायरस हो गया। इस वजह से ये पूरी दुनिया के अंदर फैल गया।
یعنی پہلا جب اس کا SARS-1 یا اس کا پہلا جو دنیا کے اندر حملہ ہوا تھا، وبائی صورت اس نے اختیار کی تھی، اس میں تقریباً صرف 8,000 کیسز اور 800 ڈیتھس ہوئی تھی پوری دنیا کے اندر، اور یہ تقریباً 8 سے 10 مہینے چلا. لیکن یہاں پر 6 سے 7 مہینے کے اندر اس کی تعداد ملینز میں پہنچ گئی. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آج تقریباً 44 لاکھ کے قریب پوری دنیا کے اندر مریض ہیں اور 3 لاکھ سے زیادہ لوگ انتقال کر چکے ہیں. چونکہ وائرس جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ میوٹیٹ ہوتے رہتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے ان اجسام کے اندر ایک ایسا سسٹم رکھا ہوا ہے کہ یہ اپنے آپ کو تبدیل کرتے رہتے ہیں، یہ اپنی شکل بدلتے رہتے ہیں. اس کو آسان الفاظ میں یوں کہا جا سکتا ہے. تو اس کو سائنٹیفکلی میوٹیشن کا ایک پروسیس کہا جاتا ہے. پروسیس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی وائرس کو میوٹ ہونے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ تو کسی بھی وائرس کی میوٹیشن کا 2 مقصد ہوتے ہیں. نمبر 1 یہ ہوتا ہے کہ وہ وائرس بہت زیادہ اپنے آپ کو سپریڈ کرے، یعنی وہ اپنی آبادی کو بڑھائے، وہ اپنی مختلف کاپیز بنائے اور وہ سپریڈ ہو، اس کی تعداد بڑھ جائے. لیکن دوسرا سب سے اہم میوٹیشن کا جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ وائرس اپنے ہوسٹ کو ختم نہ کرے، وہ اپنا جو میزبان ہے اس کو مار نہ دے. کیونکہ اگر میزبان انتقال کر جائے گا تو اس کے اندر جو وائرس کی بے شمار کاپیز ہوں گی اور وائرس ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اس کو مزید اپنی کاپیز بنانے کی، مزید اپنی ریپروڈکشن کرنے کی اس کے اندر صلاحیت نہیں رہے گی. تو یہ میوٹیشن کی فارم. اب اس میوٹیشن کو اگر ہم اسٹڈی کریں تو یہ کرونا وائرس 2 نے ان دونوں ٹارگٹس کو کافی حد تک پورا کیا ہے. مثال کے طور پر جب یہ پہلا آیا تھا سارس کی شکل میں، SARS-1 کی شکل میں جو بیماری پھیلی، اس میں صرف 8,000 کیسز تھے، تو اس کا پھیلاؤ انتہائی کم تھا، اور اس نے 8,000 لوگوں میں سے تقریباً 800 لوگوں کو ہلاک کر دیا تھا، یعنی تقریباً 10% لوگوں کو، جو کہ ایک بہت بڑی تعداد تھی، جس کی وجہ سے وائرس کا خود کا بھی خاتمہ ہو گیا. کیونکہ 800 لوگ کی ڈیتھ ہو گئی جنہوں نے، اگر وہ زندہ رہتے تو اس وائرس کو آگے پھیلاتے، لیکن ان کی ڈیتھ ہو گئی اور ان کے ساتھ ہی یہ وائرس ختم ہو گیا. اور باقی جو 8,000 میں سے جو باقی لوگ بچے، ان لوگوں کے امیون سسٹم نے اس وائرس کو ختم کر دیا. یہاں پہ آپ کو ایک میں سب سے اہم بات بتاتا جاؤں کہ اینٹی وائرل دوائیاں، جس طرح کی اینٹی بایوٹک دوائیاں ہوتی ہیں، ہمیں جو بھی کوئی بیکٹیریل انفیکشنز ہوتے ہیں، ہم ان کے لیے اینٹی بیکٹیریل دوائیاں بہت عام طور پر یوز کرتے ہیں اور بہت آسانی کے ساتھ یوز کرتے ہیں. تو جو بھی ہمارے بیکٹیریل انفیکشنز ہیں، اس وقت دنیا میں اتنی ترقی ہو چکی ہے کہ ہم بیکٹیریل انفیکشنز کو بہت ہی آسانی سے کنٹرول کر لیتے ہیں. عام طور پر بیکٹیریل انفیکشنز بہت آسانی سے ختم ہو جاتے ہیں، لیکن وائرل انفیکشنز اس طرح سے نہیں ہوتے. اگرچہ یہ تعداد میں کم ہوتے ہیں، دنیا میں بہت کم فریکوینسی میں یہ لوگوں کو لگتے ہیں، لیکن بہت ساری ایسی وائرل ڈیزیز ہیں جو دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہیں اور ختم نہیں ہو سکی ہیں. اس کی سب سے بڑی مثال پولیو ہے. ایک عرصہ ہوا ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں پولیو کی ویکسین، اس کے لیے ہم پیتے آ رہے ہیں اور اپنے بچوں کو پلاتے آ رہے ہیں، لیکن یہ دنیا میں ابھی بھی ایگزسٹ کرتا ہے، یہ دنیا سے ختم نہیں ہوا. اگرچہ اس کے پھیلاؤ کا طریقہ بہت زیادہ نہیں ہے، یہ بچپن میں 5 سال کے بچوں تک ہوتا ہے، 5 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کو نہیں ہوتا. مہلک تو وہ ضرور ہے، لیکن اس کا پھیلاؤ اتنا زیادہ نہیں ہے. لیکن وہ بیماری نہ ختم ہو سکی ہے، نہ اس کے خلاف کوئی دوائی بنائی جا سکی ہے. تو اس وقت دنیا میں جتنی بھی اینٹی وائرل دوائیاں، وہ تو ایک تو تعداد میں بہت کم ہیں، اور دوسرا ان کی اثر پذیری بہت کم ہے. ان کے مؤثر ہونے کی جو تعداد ہے، جو مقدار ہے، وہ بہت ہی کم ہے. جی تو ویئرز، یہ میں نے آپ کو اس ویڈیو کے اندر کرونا وائرس کی تھوڑی سی ہسٹری میں نے آپ کو بتائی، تھوڑا سا اس کا فنکشن کرنے کا طریقہ کار بتایا. اب نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں آپ کو اس کی شکل کیسی ہے، یہ پھیلتا کیسے ہے، اور اس کی احتیاطی تدابیر جو کہ ہر گورنمنٹ اور ہر وقت میڈیا ہمارا بتا رہا ہے، تو وہ میں اس کے بارے میں بتاؤں گا. ان کی ٹیکنیکلٹی کے بارے میں بتاؤں گا کہ وہ اصل میں اثر کیسے کرتی ہیں. ان احتیاطی تدابیر کے اوپر عمل کر کے ہم کس طرح سے اس سے بچ سکتے ہیں، اس کے پیچھے لاجک کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں جاننے کے لیے آپ میری آنے والی ویڈیو کو بھی دیکھیے گا. اور اینڈ میں آپ سے پھر کہوں گا کہ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو بچائیے، اپنی فیملی کو بچائیے. اس سے سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ آپ اپنے گھر پر رہیے، بہت کم باہر جائیے، اور اگر آپ باہر جاتے ہیں تو ماسک لگا کے، گلوز کا یوز کیجیے، ماسک لگا کے جائیے. اور واپس آنے پر، گھر لوٹ کے واپس آنے کے اوپر آپ اپنے ہاتھوں کو 20 سیکنڈ تک صابن سے ضرور دھوئیے. اب ہاتھ دھونا کیوں اہم ہے، اس کی ڈیٹیل میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور اگر آپ اس کے بارے میں کچھ اور مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کامنٹس میں سوال اپنا پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے. شکریہ.